डिस्कवर ओरिजिनल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन ग्राम, आप सुन रहे हैं अंगार और मैं हूं असद। इससे कबल आप अंगार की 60-61 सुन चुके हैं। अब किस्त 61 मुलाहिज़ा फरमाएं। इसके साथ ही आपसे इल्तमास है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको तमाम तर वीडियोस मिलती रहा करें। और साथ ही आपसे इल्तमास है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स में अपनी आरा से हमें मुतल्ला करें। आइए दास्तान का आगाज़ करते हैं। मुझे इस नौजवान से शदीद हमदर्दी है डॉक्टर साहब। खुदा जाने ये बदकिस्मत कौन है और इस पर क्या कुछ बीत चुका है। आप इसके लवाहिकीन को तलाश करने की कोशिश करें। उस वक्त तक इसे यहीं अस्पताल ही में रहने दें। यहाँ इसकी बेहतर देखभाल और इलाज हो सकता है। ठीक है, मैं इसे यहीं छोड़ कर जा रहा हूँ। कल मैं इसकी तस्वीरें बनवा कर अखबार वालों को दे दूंगा। शायद इस तरह हम इसकी शनाख्त मालूम करने में कामयाब हो जाएं। लेकिन क्या इसका इलाज मुमकिन है? क्या यह ठीक हो सकता है? इस सिलसिले में मेरा कुछ कहना कबल अज़ वक्त है। हो सकता है कि इसकी ये कैफियत आर्जी हो और कुछ अरसे बाद ठीक हो जाए, लेकिन यह भी मुमकिन है कि यह कभी ठीक ना हो सके। इंस्पेक्टर न्याजी ने अफसोस भरे अंदाज में खूनकारा भरा। खैर, जो अल्लाह को मंजूर। फिलहाल तो मैं इसे आपके सुपुर्द करके जा रहा हूँ। अगर इसकी हालत में किसी किस्म की तब्दीली वाक़ई हो तो आप फौरन मुझे इत्तला दे दें। इंस्पेक्टर न्याजी ने डॉक्टर वास्ती से हाथ मिलाया और वहां से रुखसत हो गया। कुछ देर बाद डॉक्टर वास्ती भी किसी तरफ निकल गया। इन दोनों के जाते ही मुझ पर शदीद मायूसी का गलबा तारी हो गया। ये तूने मुझ पर कैसी कड़ी आजमाइश डाल दी मेरे मालिक। मैं तो ना जिंदों में हूँ और ना ही मुर्दों में। मुझ ऐसे नातवा शख्स पर आजमाइश का इतना भारी बोझ न लाद। मेरे रब्बे जुल जलाल, मुझ पर रहम कर। मुझे इस मुसीबत से निजात दिला मेरे परवरदिगार। मेरी आंखें अश्कों से जल थल होने लगी। फिर ये सैलाब मेरी आंखों से फूट निकला। मैं देर तक आजिज़ी और बेबसी के एतराफ़ के तौर पर आंसू बहाता रहा। इत्तिफाक से इस दौरान में कोई नर्स या डॉक्टर इस कमरे में नहीं आया, वरना मुझे उसके सामने शर्मसार होना पड़ता। मैं खासी देर तक खामोशी से गिरियाज़ारी में मसरूफ़ रहा। फिर मेरा दिल पुरसकून होता चला गया। मुझे लगा कि मेरे सीने पर से कोई बोझ सा हट गया है। कुछ देर बाद एक मेल नर्स ने मुझे रकीक ग़िज़ा खिलाई। पेट में खुराक पहुंचते ही मुझे खुद ब खुद नींद आ गई। मैं शाम के वक्त दोबारा जागा। इस वक्त मैंने एक मुसल्ला कांस्टेबल को देखा जो कमरे के दरवाजे से अंदर झांक रहा था, ताहम वो अंदर नहीं आया। रात के तकरीबन 9 बजे एक डॉक्टर ने मेरा मुआयना किया। रकीक ग़िज़ा मेरे जिस्म में पहुँचाने के बाद मुझे एक इंजेक्शन लगाया गया। ये इंजेक्शन आसाब को सुकून देने वाला होगा, क्योंकि इस इंजेक्शन के बाद मुझ पर मीठी मीठी कनूदगी तारी होती चलेगी। फिर ये कनूदगी गहरी होती चलेगी। वो रात का जाने कौन सा पहर था जब मेरी आँख खुद ब खुद खुल गई, लेकिन अपनी इस वक्त की हालत को मैं मुकम्मल बेदारी की हालत नहीं कह सकता। बस ये समझ ले कि मेरी आंखें खुल गईं, जबकि मेरा दिमाग खालते कनूदगी में रहा। मुझे महसूस हुआ कि मैं कोई ख्वाब देख रहा हूँ। कुछ देर तक मैं इसी कैफियत में रहा। फिर मेरा दिमाग भी बेदार होता चला गया। मैंने अपने आसपास के माहौल का जायजा लिया ताकि मैं अपने बेदार होने की वजह जान सकूं, लेकिन मुझे वहां कोई गैर मामूली चीज नजर नहीं आई। अचानक मैंने अपने बेदार होने की वजह तलाश कर ली। इसके साथ ही मेरा दिल तेजी से धक धक करने लगा। हाँ, वही तो थी, बिल्कुल वही खुशबू, मुश्क अंबर से मिलती जुलती, नथनों के रास्ते दिमाग पर काबिज होती हुई, खासी तेज, जैसे मुझे मगलूब करने पर तुली हुई हो। इसके माखज़ को तो तलाश करने की जरूरत ही नहीं थी। वो मामूली सा सफ़ेद रुमाल जिसने किसी वक्त भी मेरा साथ नहीं छोड़ा था। अस्पताल वालों ने मेरा लिबास बदल कर मुझे अस्पताल के ढीले ढाले कपड़े पहना दिए, लेकिन ये रुमाल बदस्तूर मेरी कलाई पर मौजूद रहा। मगर कैसे? क्या अस्पताल वालों ने इसे नज़रअंदाज कर दिया? नहीं, भला ये कैसे मुमकिन है? वो इसे कैसे नज़रअंदाज कर सकते हैं? अगर इन्हें नज़र आता तो यकीनन इसे खोल कर कचरे में डाल देते। हाँ ज़रूर, बशर्ते कि ये इन्हें नज़र आया होता। खुशबू तेज होती चली गई और तेज और तेज। मुझे अपना दिमाग एक बार फिर गनूदगी में डूबता हुआ महसूस हुआ। अचानक कमरे के दरवाजे पर हल्की सी आहट हुई। मेरे बिल्कुल सामने ही तो था दरवाजा। मैंने उम्मीद और नाउमीदी की मिली जुली कैफियत के साथ अपने जिस्म को हरकत देने की कोशिश की, लेकिन फिर फौरन मुझे मायूसियों के भारी बोझ ने दबा लिया। मैं बावजूद कोशिश की अपनी गर्दन को मामूली सी जुम्बिश भी नहीं दे सका। एन उसी वक्त दरवाजे पर एक बार फिर आहट हुई। मैंने दरवाजे को धीरे धीरे खुलते देखा। दरवाजा खुला और इसमें से सफ़ेद लिबादे में मलबूस एक डॉक्टर अंदर दाखिल हुआ। इस डॉक्टर ने कमरे में दाखिल होने के बाद कमरे के दरवाजे को अपनी पुश्त पर बंद करके अंदर से चटखनी लगा दी।
اس کی یہ حرکت دیکھ کر میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ میں نے دیکھا کہ اس ڈاکٹر نے اپنے چہرے پر نقاب چڑھا رکھی ہے، جیسے وہ کوئی آپریشن کرنے والا ہو۔ وہ پھونک پھونک کر قدم رکھتا ہوا عین میرے بیڈ کے قریب آن کھڑا ہوا۔ میں نے اس کی آنکھوں پر نظر ڈالی اور میں نے ایک ہی نظر میں اسے پہچان لیا۔ اس کے ساتھ ہی میرا دل خوف اور دہشت سے پھٹنے لگا۔ وہ چمکدار کینہ توز شیطانی آنکھیں میں بھلا کیسے نہ پہچانتا؟ رفاقت علی خان، ایک سفاک جنونی خونخوار مجرم جسے انسانی زندگی پر شیطانی تجربات کا شوق تھا۔ کس نیت سے آیا ہے یہاں؟ اب کیا چاہتا ہے یہ مجھ سے؟ میرے قریب پہنچتے ہی اس نے اپنے چہرے پر سے نقاب ہٹا دی۔ اس کے چہرے پر رقصاں شیطانی مسکراہٹ مجھے اپنے دماغ میں چھید کرتی ہوئی محسوس ہوئی اور ایک سرسراتی ہوئی سرگوشی اس کے حلق سے برآمد ہوئی۔ تو کیا سمجھتا ہے کہ میں تجھے اتنی سی تکلیف دے کر بخش دوں گا؟ تو اسپتال میں مزے کرتا رہے گا اور پھر ٹھیک ہونے کے بعد سب کچھ اس کتے کے بچے نیازی کے سامنے بک دے گا تاکہ میری گردن کے گرد پھانسی کا پھندا کس جائے؟ کیوں یہی سوچا تھا نا تو نے؟ نہیں، یہ سب اتنا آسان نہیں ہے۔ تو نے رفاقت علی سے دشمنی مول لے رکھی ہے۔ رفاقت علی کے دشمن سسک سسک کر خارج زدہ کتے کی مانند مرتے ہیں۔ میں تجھے بھی عبرت کا نشان بنا دوں گا، حرام کی اولاد۔ میں نے رفاقت علی کے چہرے پر شدید نفرت کے تاثرات ابھرتے دیکھے۔ اس نے اپنے لبادے کی جیب میں ہاتھ ڈالا۔ جب اس کا ہاتھ واپس نکلا تو مجھے اس کے ہاتھ میں ایک بڑی سی سوئی نظر آئی۔ اس نے حقارت بھری نگاہ مجھ پر ڈالی۔ میں نے نہایت اضطراب کے عالم میں اپنے جسم کو حرکت دینا چاہی لیکن ناکام رہا۔ مجھے شدید دہشت کا احساس ہوا، لیکن پھر یہ دہشت جانے کہاں جا سوئی۔ مجھے احساس ہوا کہ میرا پورا وجود خوشبو میں تحلیل ہوتا جا رہا ہے۔ مجھے اپنی نظر دھندلاتی ہوئی محسوس ہوئی۔ جانے رفاقت علی کو اس خوشبو کا احساس ہوا یا نہیں۔ میں نے دیکھا کہ رفاقت علی کا سرنج والا ہاتھ میرے دائیں بازو کی جانب بڑھ رہا ہے، لیکن حیرت انگیز طور پر مجھے ذرا بھی خوف محسوس نہیں ہوا۔ اس سے پہلے کہ سرنج کی سوئی میرے بازو میں چبھتی، میں نے خوشبو میں یک لخت شدت محسوس کی۔ اچانک مجھے بجلی سی کوندتی نظر آئی۔ میں نے دھندلائی ہوئی آنکھوں سے دیکھا کہ میرے دائیں ہاتھ کی کلائی برق رفتاری سے حرکت میں آئی اور زوردار طریقے سے رفاقت علی کے چہرے سے ٹکرائی۔ میں نے اپنی کلائی اور رفاقت علی کے ناک کے تباکن تصادم کو واضح طور پر محسوس کیا۔ رفاقت علی کی گردن کو زبردست جھٹکا لگا۔ میں نے شیشے کی سرنج کے پختہ فرش پر گر کر چور چور ہونے کی آواز سنی۔ اگلے ہلے میں رفاقت علی اپنے دونوں ہاتھ اپنے چہرے پر جما کر آگے کی جانب جھک گیا۔ میں نے اس کی انگلیوں کے درمیان سے گاڑے گاڑے سرخ خون کے قطرے ٹپکتے دیکھے۔ اس کے حلق سے گھٹی گھٹی چیخیں نکل رہی تھی۔ مجھے ایک لمحے میں اندازہ ہو گیا کہ اس کی ناک کی ہڈی چکنا چور ہو چکی ہے۔ یہ سب کچھ اتنی تیزی سے ہوا کہ مجھے صورتحال کو سمجھنے میں اچھی خاصی دیر لگی۔ میں نے شیطان خصلت شخص کی ناک کو سپاٹ کر دیا ہے۔ میں نے اس کے ناپاک ارادوں کو خاک میں ملا دیا ہے، مگر کیسے؟ کیا میرا جسم دوبارہ صحیح ہو چکا ہے؟ میں نے اپنے دائیں ہاتھ کو ایک بار پھر حرکت دینے کی کوشش کی، لیکن اس میں ذرا بھی جنبش نہیں ہو سکی۔ نہیں، یہ میرا کارنامہ نہیں ہے۔ رومال، خوشبو، رفاقت علی کی ناک سے چھوٹنے والی خون کی لکیر نے اس کے سفید لبادے کو رنگ دیا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں شدید ترین حیرانی اور دہشت کے آثار دیکھے۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کا چہرہ بالکل زرد پڑ گیا۔ اچانک وہ تیزی سے مڑا اور تقریباً بھاگتا ہوا کمرے سے نکل گیا۔ رفاقت علی کے فرار ہوتی کمرے میں پھیلی ہوئی خوشبو میں مزید اضافہ ہو گیا۔ میں نے محسوس کیا کہ یہ خوشبو نشے کی مانند میرے حواس پر طاری ہو رہی ہے۔ میں نے اس احساس کے خلاف مزاحمت کرنا چاہی لیکن ناکام رہا۔ وہ خوشبو میرے نتنوں کے راستے میرے دماغ پر قابض ہوتی چلی گئی، حتیٰ کہ میں بالکل مدہوش سا ہو گیا۔ دفعتاً مجھے اپنے دائیں ہاتھ پر اس جگہ جہاں پر وہ سفید رومال بندھا ہوا تھا کسی کے ہاتھ کی گرفت محسوس ہوئی، بالکل ایسے جیسے کوئی اپنی محبت کے اظہار کے طور پر نرمی سے کسی کی کلائی تھام لے، اسے احساس دلانے کے لیے کہ تو تنہا نہیں ہے، یہ بتانے کے لیے کہ میں ہر مشکل وقت میں تمہارے ساتھ ہوں، میری موجودگی میں کوئی تمہارا بال بھی بیکا نہیں کر سکتا۔ اس سپنائیت سے بھرپور لمس نے میرے حوصلوں کی شکستہ دیوار کو ایک بار پھر سنگلاس ناقابل تسخیر فصیل بنا ڈالا۔ اس سے پہلے کہ میرا دماغ کچھ اور سمجھ پاتا، میری کلائی پر وہ غیر مرئی گرفت مزید مضبوط ہو گئی۔ مجھے محسوس ہوا کہ کوئی بہت طاقتور شخص مجھے کلائی سے پکڑ کر بیڈ پر سے اٹھا رہا ہے۔ میری ذرا سی بھی کاوش کے بغیر میں بیڈ پر بیٹھ گیا ہوں، لیکن بات یہیں تک ختم نہیں ہوگی۔ اس غیر مرئی قوت نے مجھے بڑی آسانی سے بیڈ پر سے نیچے اتارا اور مجھے میرے پیروں پر کھڑا کر دیا۔ اس پر اسرار صورتحال کے باعث مجھے اپنے وجود میں ہیجان کی لہریں تو ضرور دوڑتی ہوئی محسوس ہوئیں،
البتہ مجھے خوف کا احساس قطعاً نہیں ہوا۔ میں نے محسوس کیا کہ کمرے میں پھیلی ہوئی مہک کچھ اور تیز ہو گئی ہے۔ یکلخت بالکل غیر ارادی طور پر میرے قدموں میں حرکت پیدا ہوئی۔ میں نے خود کو کمرے کے دروازے کی جانب بڑھتے دیکھا۔ میں نے اپنے قدم روکنے کی کوشش کی لیکن ناکام رہا۔ میں تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا کمرے کے ادھ کھلے دروازے سے نکلتا چلا گیا۔ میں نے کمرے کے دروازے کے قریب ایک کانسٹیبل کو ایک کرسی پر خواب خرگوش میں مگن دیکھا، لیکن مجھے اس پر مزید توجہ دینے کی مہلت نہیں مل سکی، کیونکہ کمرے سے نکلتے ہی میری رفتار میں مزید اضافہ ہو گیا۔ میرے ننگے پیروں کے تلوے اسپتال کے چکنے فرش پر تیزی سے حرکت کر رہے تھے۔ میرا رخ اسپتال کے شعبہ حادثات کے گیٹ کی جانب تھا۔ 2 ایک راہداریاں اور دالان عبور کرنے کے بعد میں گیٹ کے سامنے جا پہنچا۔ اس دوران میں مجھے کوئی ڈاکٹر یا نرس نہیں ملی۔ میں نے اپنے شانے کو گیٹ سے چھوتا ہوا محسوس کیا۔ ہلکا سا دباؤ پڑتے ہی شیشے کا دروازہ کھلتا چلا گیا۔ میں نے نہایت اطمینان سے سیڑھیاں طے کی، لیکن ہموار زمین پر پہنچتے ہی مجھے زور کا چکر آ گیا۔ مجھے لگا کہ میرے پیروں تلے سے زمین سرک رہی ہے۔ میں نے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر اپنے آس پاس کا جائزہ لینا چاہا تو مجھے معلوم ہوا کہ یہ میرا وہم نہیں ہے، بلکہ حقیقتاً میرے پیروں تلے سے زمین بڑی تیزی سے سرکتی جا رہی ہے۔ میرے ارد گرد کے مناظر برق رفتاری سے پیچھے کی طرف دوڑتے چلے گئے۔ چند ہی لمحوں میں میری رفتار میں اس قدر اضافہ ہو گیا کہ مجھے اپنے کانوں میں سیٹیاں سی بجتی ہوئی محسوس ہوئیں۔ سامنے آنے والی تیز ہوا نے مجھے آنکھیں بند کرنے پر مجبور کر دیا۔ میں نے محسوس کیا کہ میرے پیر بمشکل ہی زمین کو چھو رہے ہیں۔ کچھ ہی دیر بعد مجھے اپنی رفتار کم ہوتی ہوئی محسوس ہوئی، پھر بڑی ہی آہستگی سے، نہایت نرمی سے میری آنکھیں کھل گئیں۔ میں نے اپنے آس پاس کے ماحول کا جائزہ لینا چاہا۔ ابتدا میں مجھے وہ علاقہ بالکل اجنبی محسوس ہوا، لیکن کچھ دیر بعد اجنبیت کا یہ احساس رفتہ رفتہ دور ہوتا چلا گیا۔ گرچہ میں اس جگہ پہلی بار آیا تھا، تاہم میں نے کتنی ہی بار اس جگہ کو تصویروں وغیرہ میں دیکھ رکھا تھا۔ حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کا مزار مجھے اپنے روئے روئے میں عقیدت و تمانیت کی لہریں کھونتی ہوئی محسوس ہوئیں۔ میں بے حد پرسکون انداز میں دھیرے دھیرے چلتا ہوا مزار کی پرشگو عمارت کے احاطے میں داخل ہو گیا۔ مجھے لگا کہ میرا وجود لوہے کا حقیر ذرہ ہے جسے کوئی بے حد طاقتور مقناطیس اپنی جانب کھینچ رہا ہے۔ رات کے اس پہر مجھے مزار کے احاطے میں مکمل سکوت کی کیفیت نظر آئی۔ میں ہر طرف سے بے نیاز ہو کر اپنے دل میں موجیں مارتی عقیدت و محبت کی لہروں کی پرورش کرتا ہوا دھڑکتے دل کے ساتھ تربت کے پائنتی جا کر کھڑا ہو گیا۔ یکلخت مجھے اپنا دل بھاری ہوتا ہوا محسوس ہوا۔ میری آنکھوں میں بے اختیار اشکوں کے بادل امڑ آئے۔ ایک بار آنکھوں کے جھلکتے ہی گویا منہ زور لہروں کو راستہ مل گیا۔ اشکوں کے دھارے میرے چہرے کو بھگوتے چلے گئے۔ روتے روتے میری ہچکیاں بند گئیں، پھر رفتہ رفتہ میرے دل کو سکون آتا چلا گیا۔ میرے آنسو بھی خود بخود تھمتے چلے گئے۔ میں نے فاتحہ کے لیے ہاتھ اٹھانا چاہے، لیکن میں اپنے ہاتھوں کو جنبش نہیں دے سکا۔ عین اسی لمحے مجھے اپنے آس پاس کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ مجھ کو امبر کی خوابگی مہک ایک بار پھر میری مشام جاں کو معطر کرنے لگی۔ میں نے قدرے اضطراب کے عالم میں اپنے آس پاس کا جائزہ لینا چاہا، لیکن میں اپنی گردن کو ذرا سی بھی جنبش نہیں دے سکا۔ مجھے واضح طور پر محسوس ہوا کہ میری کلائی پر سے وہ غیر مرئی گرفت ختم ہو چکی ہے۔ عین اسی وقت کسی نے میرے شانے پر نرمی اور اپنائیت سے ہاتھ رکھ دیا۔ تو آ گیا ہے میرے بچے۔ میرے کانوں میں کسی کی شہدیلی آواز گونجی۔ وہ آواز سن کر میرا دل بری طرح دھڑک اٹھا۔ مجھے لگا کہ یہ آواز میں نے پہلے بھی کہیں سنی ہے، لیکن کہاں؟ اسی لمحے اس شخص نے میرا بازو پکڑ کر میرا رخ اپنی طرف کر لیا۔ اس کے چہرے پر نظر پڑتے ہی مجھے اپنی آنکھیں جو دیہاتی ہوئی محسوس ہوئیں۔ سفید براق برف کے گالوں جیسی گھنی داڑھی، چمکدار آنکھوں پر جھکی لمبی لمبی سفید پلکیں اور آدھے پپوٹوں کو چھپائے ہوئے بھاری گھنی بھمیں۔ ایک سیکنڈ کے اندر اندر میں نے اسے پہچان لیا۔ قلندر بابا! کیا میں اس کی مشفق نورانی صورت بھلا سکتا تھا؟ مجھے قلندر بابا کی مہربان آنکھوں میں محبت اور شفقت کا دریا موجیں مارتا نظر آیا۔ یہ تو نے کیا حال بنا لیا ہے میرے بچے؟ یہ تو کن چکروں میں پڑ گیا؟ اس نے درد سے لبریز لہجے میں پوچھا۔ اس کے لہجے کی اپنائیت نے ایک بار پھر میرے ضبط کے بندھن توڑ دیے۔ میری آنکھیں ایک بار پھر جل تھل ہونے لگیں۔ میری آنکھوں میں آنسو دیکھ کر قلندر بابا بے چین ہو اٹھا۔ ارے ارے روتا کیوں ہے میرے بچے؟ سیفداد خان ہو کر روتا ہے؟ ارے تو میرا شیر ہے، شیر ببر شیر۔ کہیں شیر بھی رویا کرتے ہیں؟ اس کے پیار بھرے تسلی کے الفاظ نے میرے دل کو اور رقیق کر دیا۔ میرے آنسوؤں کی دھار مزید تیز ہوگی۔ قلندر بابا نے یکلخت مجھے اپنے سینے سے لگا لیا۔ بس میرے بچے بس، اب چپ ہو جا۔ بس اتنی سی مصیبت سے حوصلہ ہار بیٹھا۔ اگر اور آزمائش تجھ پر پڑی
तो तू क्या करेगा? तेरी वो फौलादी कुव्वत इरादी कहाँ गई? सैफदाद खान जो तुझे मुंहजोर तूफानों के सामने सीना सपर कर दिया करती थी। कलंदर बाबा मेरे कान में जाने क्या क्या सरगोशियां करता रहा। इस दौरान में वो मुसलसल मेरे उलझे हुए बालों में अपनी इस्तख्वानी उंगलियों से कंघी करता रहा। रफ्ता रफ्ता मेरा दिलो दिमाग पुरसकून होता चला गया, खत्ता के मेरे आंसू बिल्कुल थम गए। बस अब परेशान होने की जरूरत नहीं है। देख तो सही तू कितनी अजीम जगह पर हाजिर हुआ है। बस अब तेरा बेड़ा पार है। कलंदर बाबा ने मुझे अपने सीने से अलहदा करके मेरे दोनों हाथ फातिहा के अंदाज में मिला दिए। मैंने नहायत खुशू खजूर से उस अजीम हस्ती के हजूर नजराना अकीदत पेश किया। फातिहा के बाद कलंदर बाबा ने मेरा बाजू पकड़ा और उल्टे कदमों हुजरे से बाहर निकल आया। मैंने अपने कदमों को एक बार फिर बिला इरादा हरकत में आते देखा। कलंदर बाबा मेरा बाजू पकड़े धीरे धीरे एक तरफ चल पड़ा। मजार के एक दूर उफ्तादा हिस्से में पहुंचकर एक तंग तारीख हुजरे में दाखिल हो गया। हुजरे में पहुंचकर उसने एक दिया रोशन कर दिया। ले बेटा सैफदाद खान, फिलहाल ये तेरा ठिकाना है, तुझे यहाँ कोई तकलीफ नहीं होगी। अरे हाँ, तुझे भूख तो नहीं लग रही है? मैंने इनकार में सर हिलाना चाहा। वो ज़ईफ शख्स इतनी रात गए मेरे लिए खाने का बंदोबस्त कैसे करता? कलंदर बाबा ने मेरे चेहरे से मेरे दिल की बात समझ ली। उसके झुर्रियों भरे चेहरे पर एक दिलकश मुस्कुराहट नमूदार हुई। तकल्लुफ न कर मेरे बच्चे, क्या तुझे नहीं मालूम कि तू किसका मेहमान है? अच्छा ठहर जा, मैं तेरे लिए कुछ खाने पीने को लाता हूँ। कलंदर बाबा मुझे चारपाई पर बैठा छोड़कर एक तारीख कोशी की जानिब बढ़ गया। चंद हिले बाद वो वापस पलटा। मैंने देखा कि उसने अपने दाएं हाथ में एक तश्तरी उठाई हुई है जिस पर खान पोश ढका हुआ है, जबकि उसके बाएं हाथ में एक डोल था। कलंदर बाबा ने वो तश्तरी मेरे सामने चारपाई पर रख दी, जबकि डोल साथ वाली चारपाई पर रख दिया। चल बेटा सैफदाद खान, बिस्मिल्लाह कर। मैंने मायूस निगाहों से तश्तरी की तरफ देखा। ओहो, मैं तो भूल ही गया था, तुम्हारे तो हाथ पाबंद हैं। अरे पगले, परेशान क्यों होता है? आग में तप कर ही सोना कुंदन बनता है। सांप को ढीले हाथ से पकड़ने की कोशिश करोगे तो वो तो पलट कर टसेगा ही, क्योंकि ये तो उसकी फितरत में शामिल है। इस बार उसका दाव चल गया तो मायूस होने की क्या जरूरत है? आइंदा मार्के में तुम भी हिसाब बराबर कर लेना। अच्छा ठहरो, मैं अपने हाथों से तेरी खातिर तवाज़े करता हूँ। कलंदर बाबा ने अपनी बात खत्म करके तश्तरी पर से खानपोश हटा दिया। तश्तरी में मौजूद नेमत पर नजर पड़ती मुझे हैरत का शदीद झटका लगा। वो तश्तरी सुर्ख सुर्ख रस भरी जलेबियों से पुर थी। मेरी हैरत का सबब दरअसल ये था कि इन जलेबियों से गर्मा गर्म भाप उठ रही थी। कलंदर बाबा ने हस्बे मामूल मेरी हालत को फौरन ही समझ लिया। हैरान क्यों होता है मेरे बच्चे, अभी तू नापुख्ता है। हालात की भट्टी में जब पकेगा तो तुझ पर सब कुछ आया हो जाएगा। कलंदर बाबा ने गर्मा गर्म जलेबी उठाकर मेरे मुंह की तरफ बढ़ाई। यूं ही जलेबी मेरे लबों के करीब आई, मेरा मुंह खुद ब खुद खुल गया। रस भरी जलेबी मुंह में पहुंचते ही मेरे जबड़े खुद ब खुद हरकत में आ गए। कलंदर बाबा ने मेरा साथ देते हुए खुद भी एक जलेबी उठा ली। एक के बाद कलंदर बाबा ने दूसरी जलेबी मेरे मुंह में डाल दी और उसके बाद तीसरी। रात की इस आखिरी पहर में इन जलेबियों ने ऐसा मजा दिया कि बयान से बाहर है। कई जलेबियां खाने के बाद कलंदर बाबा ठहर गया। मेरे ख्याल में अब तुम्हारा शीरीनी से जी भर गया होगा। उसने इस्तफामी अंदाज में मेरे चेहरे की तरफ देखा। कदर तवक्कुफ के बाद उसने दूसरी चारपाई पर रखा हुआ डोल उठाया और उसे मेरे मुंह से लगा दिया। नीम गर्म दूध की लजीज महक मेरे नथनों में गई। अगले हिले में मैंने घटाघट दूध पीना शुरू कर दिया। एन उस वक्त जब मेरा पेट भर गया, कलंदर बाबा ने डोल मेरे मुंह से हटा लिया। बस अब तू आराम कर। बहुत दर बदर भटक लिया, चंद दिन अपने बदन को भी आराम करने थे। कलंदर बाबा ने मुझे चारपाई पर लिटा कर दिया बुझा दिया। कुछ ही देर में मुझ पर नींद का गलबा तारी हो गया था। अगली सुबह मेरी आंख खुली तो मैंने कलंदर बाबा को बदस्तूर अपने सराहने पाया। उसने उसी पूरी इसरार तरीके से मुझे नाश्ता कराया। नाश्ते के बाद वो मुझे मज़ार के अहाते में ले आया और मुझे एक छिद्रे से दरख्त के नीचे एक चादर पर बिठा दिया। तो यहाँ बैठकर कल के खुदा का हाल देख सैफदाद खान, इस असना में मैं अपने दीगर फ़राइज़ अदा करके आता हूँ। तो फिक्र न कर, तुझे यहाँ कोई परेशानी नहीं होगी। दोपहर तक मैं वापस आ जाऊँगा। कलंदर बाबा मुझे वहाँ छोड़कर तेज तेज कदमों से चलता हुआ मज़ार के हदूद से बाहर निकल गया। कुछ ही देर में ज़ाहिरीन की आमद शुरू हो गई। सूरज चढ़ने तक वहाँ अच्छी खासी चहल पहल हो गई। मेरे पास से गुजरने वाले बहुत से लोगों ने अजीब सी नज़रों से मेरा जायज़ा लिया, लेकिन मेरी तरफ से तवज्जो न पाकर वो आगे बढ़ गए। उन्होंने मुझे नशे की लत का शिकार नौजवान समझा होगा। मैं तो हन कर हन इनकी निगाहों के जहरीले तीर बर्दाश्त करता रहा। अचानक एक मोटी सी गोल मटोल अधेड़ उम्र औरत मेरी तरफ बढ़ी। उसने बगौर मेरे चेहरे का जायजा लिया, फिर अफसोस भरे अंदाज में सर हिलाते हुए अठन्नी
اور चवन्नी के 2-3 सिक्के मेरे सामने चादर पर डाल दिए। इसकी इस हरकत से मुझे शदीद जज्बाती सदमा पहुंचा।